देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। 75 साल आजादी की कश्मकश और मफादात की लड़ाई, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है। तेरा पाकिस्तान है, ये मेरा पाकिस्तान है। इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। वो इस पे दिल कुर्बान, इस पे जान भी कुर्बान है। दिल से मैंने देखा पाकिस्तान, जहाँ से मेरा धरती पे ईमान। देश का ऊंचा नाम करेंगे, ये है सबसे वादा। कुर्बानियां कितनी देकर आजादी लाए। मैं तो ये चाहूँ सारी दुनिया ही ये जाने। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। पाकिस्तान जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा। पाकिस्तान शादबाद था, शादबाद है और शादबाद रहेगा। अमन, खुशहाली, तरक्की, मोहब्बत, इत्तेहाद, तंजीम और ईमान, इसकी मंजिल मुराद थी, मंजिल मुराद है और मंजिल मुराद रहेगी। हमारी तारीख के 75 साल गवाह हैं कि पाकिस्तान में मुश्किलात आईं, लेकिन हमारे अज़्म और हिम्मत के सामने मुश्किलात के पहाड़ भी रेजा रेजा होने पर मजबूर हुए। पाकिस्तान में बड़े बड़े बहरान आए, लेकिन हमारे इरादों के सामने ठहर नहीं सके। 1947 में जब पाकिस्तान बना तो कहा गया कि ये मुल्क नहीं चल पाएगा, लेकिन हमारा हौसला, जज्बा, ईसार और कुर्बानी को देखकर ये बात करने वाले शर्मिंदा हुए। यहाँ रहने वालों ने अंसारे मदीना और भाईचारे की ऐसी दास्तानें रकम की कि हिजरत करके यहाँ आने वाले, रास्ते में अपना सब कुछ लुटाने वाले अपना हर दुख दर्द भूल गए। दुश्मनों की साजिशों से हमारा एक बाजू हमसे अलग कर दिया गया, लेकिन हम उस मुश्किल वक्त और बहरान से भी न सिर्फ निकले, बल्कि मजीद पुख्ता इरादों से अपना सफर जारी रखा। हम पर जंगें मुसल्लत की गईं, लेकिन इस मुल्क के शेर दिल जवानों ने हमेशा सीने पर गोली खाई, अपने जिस्मों पे बॉम्ब बांध दिए, लेकिन शहादत का जज्बा एक लम्हे के लिए मांद ना पड़ने दिया। 65 हो या 71, कारगिल हो या सियाचिन, दुश्मन को हर महाज पर जख्म चाटने पे मजबूर किया। हम पर कई बार मौशी मुश्किलात आईं, सैलाब, जलजले, आटे और चीनी जैसे बहरान आए, लेकिन ऐसे मुश्किल वक्त में हर तरफ से एक ही बात सुनने को मिली कि भूखे रह लेंगे, लेकिन इन बहरानों को जीतने नहीं देंगे। हम पर दहशतगर्दी मुसल्लत की गई, लेकिन आज तक हर दहशतगर्द को मुंह की खानी पड़ी है। हम पाकिस्तान का यौम आज़ादी मना रहे हैं, तो हमें आज भी बहुत से बहरानों का सामना है। हमें मुआशी से ज़्यादा सियासी और समाजी बहरान का सामना है। हमें माशरती तकसीम का सामना है, छोटे छोटे ज़ाती मफादात के बयानियों का सामना है, नफरत, तशद्दुद और इंतहा पसंदी जैसी हर बुरी सोच का सामना है। मुल्क की सालमियत की मुहाफिज फौज के खिलाफ नफरत अंगेज मुहिम का सामना है, लेकिन मेरा ईमान है कि हमारे इत्तेहाद और इत्तफाक के रास्ते की ये छोटी छोटी दीवारें भी जल्द गिरेंगी, क्योंकि पाकिस्तान जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा। आप सबको मेरी और न्यूज बीट की पूरी टीम की तरफ से पाकिस्तान की डायमंड जुबली बहुत मुबारक हो। आज के प्रोग्राम में इस पे हम बात भी करेंगे, और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्जियाकार हैं हफीजुल्लाह नियाजी साहब ने, सीनियर तज्जियाकार हैं सईद काजी साहब, और दिफाई तज्जियाकार हैं ब्रिगेडियर हारिस नवाज साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज बीट। हफीजुल्लाह नियाजी साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, आज क़याम पाकिस्तान की डायमंड जुबली है, और आपको ये पता है कि जो 75 बरस का अरसा है ना, वो कौमों की ज़िंदगी में एक बड़ा टाइम होता है। तो नियाजी साहब, इस दौरान आप देखें चीन भी सुपर पावर बन गया, फिर जर्मनी, इंडोनेशिया, मलेशिया, ये भी कहाँ से कहाँ पहुँच गए हैं सर, लेकिन हम अभी तक वहीं क्यों खड़े हैं जहां से चले थे? क्या सारा इल्ज़ाम जो है वो सिर्फ सियासतदानों को यहाँ पे दिया जा सकता है, या आप समझते हैं कि बहैसियत कौम हमारी भी जिम्मेदारी थी जो हमने नहीं निभाई है? मेरा ख्याल में सियासतदान तो पहले दिन से ही, जब से ये चूहे और बिल्ली का खेल शुरू हुआ है, या सांप और सीढ़ी का जो पाकिस्तान को लूडो की खेल बना दिया गया है, तो वो तो यह है कि हमको अबस बदनाम किया, जो आप करे हैं सो आप करे हैं, जो है हमको अबस बदनाम किया।
देखिए जी, क्राइसिस ये है कि पाकिस्तान, तो मैं आज जब उसका जायजा ले रहा था 75 साल का जी, तो यकीन जाने के इतनी रेजिलियंट नेशन शायद ही मैंने कहीं देखी हो। कि आप ये देखें कि 7 जनवरी 1951 को रॉयल पाकिस्तान आर्मी बनी और पूरी तरह पाकिस्तान फौज में कमांड आई। तो 10 मार्च को रावलपिंडी कंस्पिरेसी केस, रावलपिंडी साजिश केस पकड़ा गया जो लियाकत अली खान के खिलाफ था, और उसमें 2 जर्नैल थे, जनरल नज़ीर और जनरल अकबर। जब उनको कहा गया कि जी आप जो है ये क्यों करना चाहते थे, तो जनरल अकबर का बयान जो है वो गूगल करें तो कहते हैं लियाकत अली खान इनकम्पिटेंट था, करप्ट था और सॉफ्ट अगेंस्ट इंडिया था। फिर उसके बाद जब गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद साजिश करके गवर्नर जनरल बन गया, क्योंकि उसमें ब्यूरोक्रेसी हमारी बड़ी स्ट्रॉन्ग थी, तो फौज के साथ मिली भगत करके ख्वाजा नाज़मुद्दीन को उन्होंने डिसमिस किया। वो भी एक ड्रामा था कि उसको दफ्तर में बुलाए, कहा कि आप रिज़ाइन कर दें। ख्वाजा नाज़मुद्दीन ने कहा मैं नहीं करता हूँ, तो उसने उन्होंने कहा ये अच्छा फिर हम आपको डिसमिस करते हैं 35 एक्ट के तहत। खैर लंबी कहानी है। फिर उसके बाद किसी वज़ीर आज़म को ठहरने नहीं दिया गया, क्योंकि उनके पास इख्तियारात थे। आज तक जुनेजो को खुद लेके आए, जमाली को खुद लेके आए, नवाज शरीफ को खुद लेके आए, इमरान खान साहब को खुद लेके आए। असल बात यह है कि जी ये मुल्क बेचारा एक कदम आगे बढ़ाने का तो एक बदनामी है, लेकिन 2 कदम पीछे फिसलना जो है ना एक ही किस्मत में लिखा है। लेकिन इस बावजूद देखें न्यूक्लियर पावर बन गई, इसके बावजूद देखें कि बहुत सारे मुल्क को, जब लेबनान को देखते हैं, यमन को देखते हैं, शाम को देखते हैं, इराक को देखते हैं, अफगानिस्तान को देखते हैं, मिस्र को इवन देखते हैं, तो मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपसे पूछूं पता नहीं कोई इनके अंदर रेजिलियंस है। तकसीम की वजह क्या है, खराबी कहाँ है? खराबी सिर्फ सियासी अदम इस्तेकाम। जिस मुल्क को देखेंगे, एक फार्मूला मैंने पूरी जिंदगी में 30, 40, 35 साल पहले पूरा मेरा एक जिसको कहना चाहिए कि हासिले जिंदगी है, एक फिक्रा। मैंने आज तक कोई ऐसा मुल्क दुनिया में पनपते नहीं देखा जो सियासी अदम इस्तेकाम का शिकार हो, और मैंने कोई ऐसा मुल्क मुआशी तौर पे बदहाल नहीं देखा जो सियासी तौर पर मुस्तहकम हो, चाहे चीन का कम्युनिज्म हो, चाहे इंडिया टू लगड़ बगड़ डेमोक्रेसी हो, चाहे गल्फ स्टेट की बादशाहतें हो, चाहे यूरोप की डेमोक्रेसी हो। एक चीज सब में कॉमन है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। और जो मुल्क जो है जो बदहाली का शिकार है, करप्शन कहीं नहीं हुई। करप्शन चीन और इंडिया और गल्फ स्टेट में पता नहीं कितनी ज्यादा होगी, उसको एक तरफ छोड़े, लेकिन नाइजीरिया के पास कितना तेल है, सऊदी अरब से ज्यादा तेल है, उसके बेचारे बंदे अब भी पाकिस्तान में भीख मांगते फिर होते हैं। तो जहाँ सियासियत में इस्तेकाम है वो मुल्क खर्च हो गए हैं, तहलील हो गई है, बड़ा जरूरी है आगे बढ़ने के लिए। आप ठीक कह रहे हैं सईद काजी साहब, इस्तेकाम के लिए सियासी इस्तेकाम जरूरी है। अभी हफीजुल्लाह न्यारी साहब ने एक बड़ा अच्छा पॉइंट उन्होंने बात की। वो बता रहे थे कि ये जो 75 साल है इसके अंदर हमारी कुछ अचीवमेंट्स भी हैं, और बिल्कुल हैं। हम न्यूक्लियर पावर बने हैं, हमारा जो दिफा है वो नाकाबिले तस्खीर है, और हमने हर फील्ड में बड़े नाम भी पैदा किए हैं। लेकिन वही बात मैं आपसे भी पूछ रही हूँ कि आपके ख्याल में ये खराबी कहाँ पर है, गलती कहाँ पर हुई है? हालात जो हैं वो इस नहज तक क्यों पहुँच गए हैं, या आप समझते हैं कि जानबूझकर पहुँचाए गए हैं? और क्या आमरों और सियासतदानों ने ये भी एक वजह हो सकती है कि इस कौम को एक कौम नहीं बनने दिया सिर्फ और सिर्फ अपने मफादात की वजह से? देखिए, एक तो काई साहब की थोड़ी आवाज जरा बढ़ाइएगा। जी अब आ रही है, बात कीजिए। जी बात कीजिए। मैं ये कह रहा तो एक तो मुबारक हो आपको भी आज़ादी, और मैं आज़ादी का जश्न 45 मिनट से मना रहा हूँ आपकी तरफ आते हुए। नहीं पहुंच सके आप स्टूडियो अभी तक? मैं रस्ते में हूँ अभी तक, इसकी मादरत। आपको पता है ना कि 14 अगस्त और 23 मार्च को जो हमारा जोशो खरोश होता है, ये भी बात है ना कि वो सिर्फ इन्हीं दिनों तक महदूद क्यों है, हमें अभी ही दिखता है सिर्फ ये। तो आप इंजॉय कर रहे हो। मैं तो सेलिब्रेट कर रहा हूँ और साथ साथ आपसे गुफ्तगू का भी एंजॉय कर रहा हूँ। बात यह है कि बड़ी अच्छी हफीजुल्लाह न्यारी साहब ने बात की। हम पहले दिन से ये समझते हैं कि जिस तरह इस मुल्क के लोगों से कोई गिला नहीं, उन्होंने बेशुमार कुर्बानियां दी, चाहे वो 47 था, इवन 46 था। 18 फरवरी को 46 में जो जाजियों की बगावत थी, मेरे ख्याल में वो बुनियादी थी जिसे हमने सिलेबस से निकाल दिया है। अगर वो ना होती बगावत, जो कि तलवार जहाज से हुई थी, तो शायद उस वक्त अंग्रेजी कमांडर इन चीफ ने कहा था कि मैं 3-4 दिन से ज्यादा इस मुल्क को संभाल के नहीं रख सकता, इतनी बड़ी इनकलाबी सरकशी है। लेकिन उस इनकलाबी सरकशी को फिर जो अंग्रेज था वो बड़ा चालाक था, उसने जो रूलिंग एलीट यहाँ पे एक पैदा की आपके इस
چیف کالج میں, FC کالج میں, گورنمنٹ کالج میں, تو یہاں پہ قومی جمہوری انقلاب کرنے کی ناکام کوشش جو ناکام ہونی تھی وہ ہوئی. تو اس میں ایک میں غلط فہمی نکال دوں, ہمیں آمروں سے کوئی محبت نہیں ہے, ہمیں تاریخ کے گندے ترین لیڈر آمروں نے دیے ہیں, ہم ان سے محبت کیسے کر سکتے ہیں؟ لیکن ہم یہ کہہ کے فارغ نہیں ہو سکتے کہ آمروں نے یہ کیا تھا. تسلسل تھا, اس اوپریسو معاشی نظام تسلسل تھا, مارشل لا میں بھی اور جمہوریت میں بھی. جو اکنامک ڈکٹیٹرشپ تھی وہ کنٹینیو کرتی رہی, کبھی وردی میں کبھی شیروانی میں. لہٰذا اس کے پیچھے چھپنے کی کوشش نہ کریں کہ جو انڈیا میں مارشل لا نہیں لگا, اس کے 80-85 کروڑ لوگوں کی کیا حالت ہے. تو اس لیے یہ یہاں پہ جو انڈسٹریل ریولوشن کے بعد نیشن سٹیٹس بنی تھی, وہ یہاں جو بنانے کا تجربہ ہوا وہ اٹ واز ڈومڈ فرام دی ڈے ون. جو رولنگ ایلیٹ تھی, جو جہاں جاگیرداری 1935 کا جو پرماننٹ سیٹلمنٹ ایکٹ کیا, جاگیرداری کا اجرا کیا, یہاں پھر ملا ملٹری اور یہ ان سرمایہ داروں کا, اور سرمایہ دار بھی کیا تھے, ناڑے اور بنیانے بنانے والے, کون سی انہوں نے فیکٹریاں لگائی اور کیا. ہاں ریاستی سیکٹر میں ایوب خان کے دور میں وہی بنی چیزیں ہماری. باقی یہاں کا جو ایوب خان ڈائری لکھتا تھا رات کو, اس نے اپنی ڈائری میں لکھا کہ میں دوسرے ملکوں کے بارے میں تو نہیں جانتا, مگر یہاں کے کاروباری لوگ جو ہیں, اس کے لفظ سے میں نہیں کہہ رہا, دے آر سو مین کا لفظ استعمال کیا کہ انہیں اگر آدھا موقع بھی ملے اس ملک کے لوگوں کا خون چوسنے کا تو یہ دریغ نہیں کریں گے. اور اس کا آخری فکرہ بڑا پروفیٹک تھا, یہ سن لیجیے کہ میں نہیں جانتا کہ میں ان کو عوام کے غیظ و غضب سے کب تک بچا کے رکھوں گا. اس کے 1 مہینے بعد 5 نومبر 1968 کو وہ بڑی تحریک نکلی جس سے بھٹو نکل کر آیا اور آئین نکلا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سارا گناہ اس اشرافیہ کا تھا کہ گناہ پال پوس کے گیا. سیاستدانوں نے اپنے مال کمائے, پراپرٹیاں ملک سے باہر بنائی, بیوروکریسی نے اپنے بچوں کے ویزے لگوائے اور چلے گئے. ملک کے عوام پس رہے ہیں اور آج بھی لڑ رہے ہیں, اور ان کو سلام اور ان کی آزادی کو سلام. اور آپ مزید نا امیدی پھیلا رہے ہیں, کوئی اس میں اچھی بات بھی کرنے کی؟ میں تو پازیٹیو نوٹ پہ ختم کیا میں لوگوں کو. بریگیڈیئر حارث نواز صاحب, مجھے امید ہے ذرا وہ کوئی امید سے بھری بات بھی کریں گے, کوئی ہوپ فل گفتگو بھی ہوگی. حارث نواز صاحب, آپ نے دیکھیں 75 سال واقعی قوموں کی زندگی میں ایک بڑا عرصہ ہوتا ہے سر, اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ ہم معاشی طور بے شک سائنسی میدان میں بھی نہیں آگے بڑھ سکے, ہم پیچھے رہ گئے, لیکن آپ کو کیا وجہ لگتی ہے کہ ہم ایک قوم بھی نہیں بن سکے, اس کی کیا وجہ ہے؟ پارس, سب سے پہلے تو یہ جو ڈائمنڈ جبلی جشن آزادی پورے ملک اور قوم کو مبارک ہو. سیکنڈ دیکھیں, بہت ترقی ہوئی. ایوب دور میں ہم نے 3-4 ڈیم بنائے جو آج تک اس کو ہم استعمال کر رہے ہیں. اس کے بعد پرابلم یہ ہو گئی کہ ایک تو ظاہر ہے کہ بنگلہ دیش علیحدہ ہو گیا, اور پھر آپ نے ایک نیشنلائز چیزیں کر دیں جس کے تو بہت بڑا نقصان ہوا. آپ کی انڈسٹری کو, بڑے انڈسٹری جو تھے وہ کچھ باہر شفٹ کر گئے, somebody felt insecure, وہ پرابلم ہو گئی. آپ کو یاد ہوگا کہ یہ ساؤتھ کے ایریا 1962 میں ہمارے سے 5 سالہ منصوبہ یہاں سے لے کر گئے تھے. and see today where are they and where we are still stuck up. ایمریٹس کو PIA کہاں, کتنی بڑی ایئر لائن تھی ہماری, اور ایمریٹس کو وہاں پوری انہوں نے کھڑا کیا, پورا ٹرین کیا. سر آپ ٹھیک بات کر رہے ہیں, نیازی صاحب نے اس کی وجہ بتائی نا, وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی وجہ ہے سیاسی عدم استحکام, ایک سٹیبلٹی نہیں تھی نا. جی بالکل. اچھا, اس کے بعد سیکنڈ یہ ہوا کہ اس کے بعد جب آپ کی لیڈرشپ فوج کی طرف دیکھنا شروع کر دیتی ہے نا, یہ پرابلم وہاں کھڑی ہوتی ہے. آپ کی گورننس, آپ کی ڈیلیوری جو آپ پرومس کرتے عوام سے اگر بہت اچھی ہو تو کسی کی جرت نہیں ہے کہ وہ عوام نہ فوج کی طرف دیکھیں گے نا, اور نہ فوج کبھی اس طرف راستے کی طرف آئے گی. پھر وہ سب جا کے اس وقت جا کے یس مین بن جاتے ہیں اور وہ کارنے شروع کر دیتے ہیں. اب آپ کے سامنے دیکھیں 15 سال سے اس وقت جو ہے وہ سول حکومت ہے, اور ہم نے کیا کھویا کیا پایا ہمارے سامنے ہے. ہر سال ہم 14 اگست اور 23 مارچ مناتے ہیں, اور اس دن کے بعد جیسے آپ نے کہا ہم بھول جاتے ہیں, بلکہ ہمیں یہ عہد کرنا چاہیے کہ اب اگلے سال
ہم کیا امپروو کریں گے, ٹھیک ہے, ہمارے کیا ٹارگٹس ہوں گے. یہ جو ہم پرپس جو یہ 14 اگست کا منا رہے ہیں یہ نوجوانوں کو بتانے کا ہے, ان کو پتا ہو کہ ہمارے بزرگوں نے کیسے بات کہہ رہے ہیں, لیکن نوجوانوں کو یہ کس نے بتانا ہے؟ یہاں پہ تو اپنے اپنے چھوٹے چھوٹے ذاتی مفادات سے ہی بڑے بڑے لیڈرز ہمارے نہیں نکل پا رہے ہیں سر. اور ابھی آپ نے لیڈرز کی بات کی تو دیکھیں لیڈرز اور رہنماؤں کی آپ تعداد دیکھیں تو لگتا ہے کہ ہمارے یہاں ہر صوبے کے اندر ایک بڑا لیڈر ہے. سر آپ کو یہاں قائد اعظم ثانی کوئی ملے گا, کوئی آپ کو یہاں پہ علامہ اقبال کا جانشین ملے گا, کوئی آپ کو مرد حر ملے گا, کوئی آپ کو نیلسن مینڈیلا ثانی ملے گا. اور آپ ان سیاستدانوں کے حامیوں سے بات کریں گے نا, یہ لمبی لمبی لسٹیں آپ کے سامنے رکھ دیں گے کہ ہمارے لیڈرز نے ملک کے لیے یہ بڑے بڑے کارنامے انجام دیے ہیں, اور ان کے کچھ ہوں گے بھی جنہوں نے اچھے کام کیے ہوں گے. لیکن پھر بات وہی ہے جو آپ کہہ رہے تھے کہ 75 سال کے بعد بھی ہم آج یہاں پہ کیوں کھڑے ہیں, ہمارا یہ حال کیوں ہے؟ دنیا کہاں کی کہاں چلی گئی. ناؤ از دا ٹائم کہ ہم اپنے پریسیڈنٹ سیٹ کریں. یہ پولیٹیشینز جو یہ بات کر رہے ہیں اپنے اپنے پارٹیوں کی بات کر رہے ہیں, پاکستان کی بات تو میں نے کسی کو کرتے نہیں دیکھی. اس کے بعد عوام کو ایک ڈائریکشن دینی ہے, فوکس ڈائریکشن دینی ہے. ینگ لوگوں کو ہم نے کس ڈائریکشن میں لے کے جانا ہے, کیسے ہم نے فورن ایکسچینج کرنا ہے. آئی ٹی اتنی بڑی انڈسٹری ہے, یقین کریں آج یہ 2-3 میں نے سیمینر اٹینڈ کیے یہی 14 اگست کے. آئی ٹی میں اتنا سکوپ ہے دیش سے کہ یہ ہم وی کین گو ٹو $1 ٹریلین کے اوپر, یہ 8-10 سال کے اندر اگر ہم اس کو صحیح طریقے سے گیئر اپ کریں. تو یہ کس نے اویئرنیس دینی ہے, یہ واقعی سوچنے کی بات ہے. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ذرا مزید بات کریں گے. ایسی صورتحال ہے اس کو بھی پروگرام میں شامل کریں گے. بریک لیتے ہیں, دیکھتے رہیے گا نیوز بیٹ. نیازی صاحب, کل عمران خان صاحب کا لاہور میں پاور شو تھا, آپ کو ان کی باڈی لینگویج کیسی لگی؟ لگ رہا تھا کہ وہ کوئی دباؤ میں ہیں یا کوئی بڑی اب تحریک چلا سکتے ہیں؟ چونکہ عمران خان نے یہ کہا کہ ان کے خلاف سازش ہو رہی ہے کہ انہیں نااہل کرا کے میاں نواز شریف کو واپس لایا جائے اور اس کے بعد پھر الیکشن میں مزے سے جایا جائے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس دوران نون لیگ مضبوط ہوگی اور پاکستان تحریک انصاف کمزور ہوگی. تو کیا واقعی پی ٹی آئی کو کمزور کر کے الیکشن میں جانے کی کوئی پلاننگ یا کوئی سازش ہو رہی ہے؟ دیکھیں جی, جو عمران خان صاحب کو اگر کل کے دن کے لیے گیج کیا جائے تو یہ تو میرا خیال میں کوئی بھی جو تجزیہ کرنے والے میرے دوست یہاں بیٹھے ہیں وہ بھی بتائیں گے کہ ان کی پاپولیرٹی فرض کے اسیوم کر لی جائے کہ کل جو ان کی پاپولیرٹی ہے وہ پرسوں سے زیادہ نہیں ہے. اور یہ پچھلے جب بھی انہیں اچیو کیا تو 2-3 مہینے پہلے جس جگہ پہ پہنچے ہیں تو واقعی انہوں نے ایک توجہ حاصل کی ہے, اپنے لوگوں کو انہوں نے اکسایا ہے, ابھارا ہے, ٹکراؤ کے لیے تیار کیا ہے, ایک نیریٹو دیا ہے. اور اس نیریٹو کے اوپر جس کے اندر امریکہ کے خلاف, پاکستان کی فوج کے خلاف, غداروں کے خلاف, میر جعفروں کے خلاف, میر صادقوں کے خلاف, ان کے آگے سٹوجز کے خلاف انہوں نے خاصا قوم کے جذبات کو برانگیختہ کیا ہے. لیکن میرا پوائنٹ کچھ اور ہے کہ اس کے لیے جب وہ کر رہے تھے تو ان کا ایم کیا تھا. انہوں نے کہا مجھے فوری الیکشن چاہیے. پھر انہوں نے ایک اور بات کی, انہوں نے کہا جی میں اسلام آباد لانگ مارچ لے کے آؤں گا. پہلے انہوں نے 10 لاکھ کہا, پھر 20 لاکھ کہا, پھر آخری خبریں آنے تک 25 لاکھ کہا تھا کہ 25 لاکھ لوگ لے کے آؤں گا. اور میں اس وقت تک وہاں سے نہیں اٹھوں گا جب تک الیکشن نہ لے کے جاؤں. بارہ وہ ٹائم آ گیا. 20 مئی کو انہوں نے بڑے کڑاکے دار پشاور سے پریس کانفرنس کی کہ میں 25 مئی کو آ رہا ہوں اور میں الیکشن لیے بغیر نہیں جاؤں گا. اب آپ یہ 25 مئی کو آ گئے. لکیلی پشاور کے اندر اور کے پی میں ان کی حکومت تھی, سارے وسائل ان کے رحم و کرم پہ تھے, ساری چیز ان کے حق میں تھی. بلکہ پتہ نہیں وہ سرکاری خرچ میں سارے لوگ بیٹھے تھے یا اپنے اخراجات پہ تھے. ریگارڈلیس جب وہاں سے آئے تو ان کو جہاں اکٹھا ہونا تھا. اب تو پنجاب میں حکومت ہے لیکن اس کے باوجود کل انہوں نے کوئی الٹیمیٹم نہیں دیا. سر مجھے یہ بتائیں, آپ نے یہ کہا کہ عمران خان نااہلی سے بچنے کے لیے میاں نواز شریف سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ رابطہ ہوا ہے؟ میں ایک حرف بیک کر دوں پہلے. 25 مئی کو نہ ان کو الیکشن ملے ہیں اور نہ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں کہ میں جب تک بیٹھوں گا. جب ایک دفعہ آپ اس طرح کے شو کے ناکام ہو جائیں تو پھر آپ کے پاس یہ اسٹرینتھ ختم ہو جاتی ہے. یہ آپ کی غلط فہمی ہے کہ آپ روزانہ دھرنا دیں گے اور روزانہ ناکام ہو کے جائیں گے. اب جو تیسرا فیز شروع ہے, ان کے بعد مہنگائی پہ آئے, مہنگائی بھی ڈائلیوٹ ہو گئی. اب ان کے اوپر پریشر سب سے زیادہ
पारस वो है नाअहली का। सर इस पे बाद में इमरान खान को आप नवाज शरीफ से उनका कोई राब्ता हुआ? आपने कहा कि वो कोशिश कर रहे हैं मियां नवाज शरीफ से राब्ता करने के लिए ताकि नाअहली से बच सकें। देखें जी, वो तो उनके राब्ते जो है ना बड़े मुसलसल हैं। उनका ख्याल ये है कि नवाज शरीफ को साथ उनका एक कॉमन डिनोमिनेटर है कि उनको भी नाइल कर दिया गया और मुझे भी नाइल किया जा रहा है। तो इस सिलसिले में अगर कोई अगली कैंपेन हो तो उसमें नवाज शरीफ साहब के साथ वो समझते हैं कि हम एक कैंपेन चला सकते हैं। पहले भी वो जब ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस लंदन में हुई थी तो बेनज़ीर नवाज शरीफ साहब की, तो इमरान खान साहब उसमें शामिल थे। ये बात हम इसको सर इमरान खान कह रहे हैं कि सितंबर के एंड में नवाज शरीफ को लाने की मंसूबाबंदी की जा रही है, तो आपके ख्याल में क्या वाकई नवाज शरीफ मुमकिन हो सकता है ये, और कैसे मुमकिन होगा? नहीं पारिस जो बात यह है कि नवाज शरीफ का जो केस है ना, इस वक्त इमरान खान का प्रेशर ये है कि उनके सामने इलेक्शन कमीशन की जो पहले तो उन्होंने सोचे कि इलेक्शन कमीशन को इतना दबाएं कि वो वर्डिक्ट ना दे। भारत का इलेक्शन कमीशन ने वर्डिक्ट दे दिया, लेकिन इससे ज्यादा आपको अंदाजा नहीं है इमरान खान साहब का दिमाग मैं रीड करता हूं, जो फाइनेंशियल टाइम्स की जो रिपोर्ट है उनको डिस्ट्रॉय कर चुकी है। अच्छा, आपको अंदाजा नहीं कि यूरोप के अंदर, इंग्लैंड के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के अंदर, न्यूजीलैंड के अंदर उन्होंने ये 60-50 साल में बनाई थी, जो फाइनेंशियल टाइम्स ने उसको बिल्कुल जमीन पे गिरा दिया। सुप्रीम कोर्ट में क्यों नहीं जा रही रेफरेंस दायर करने से? आर्टिकल है, आज 11वां दिन है इलेक्शन कमीशन का फॉरेन फंडिंग का केस का फैसला आए हुए, ये किस बात का इंतजार कर रही है गवर्नमेंट? मेरा ख्याल है 18 तारीख को इलेक्शन कमीशन को इन्होंने नोटिस दिया हुआ है। वो जब उस नोटिस के ऊपर जब जवाब आएगा तो ज्यादा स्ट्रांग होगा। और साथ में इलेक्शन कमीशन ने तोशा खाना का जो रेफरेंस आया हुआ है, तो मेरा ख्याल है कि ये ओपन एंड शॉट केसेस हैं। इमरान खान साहब के बच्चे के चांस बहुत कम है। ठीक, मैं लेकिन नवाज शरीफ साहब का पूछ रही थी सर, अब वो बाद में बताइएगा कि अगर वो आते हैं तो कैसे आएंगे, मतलब आएंगे तो क्या जेल जाएंगे, या फिर उनकी जो जमानत है उसमें तोसी होगी, या फिर उनकी जो सजा है वो मनसूखी की कोई पहले से बात कर ली जाएगी? सईद काजी साहब आपको क्या लगता है? एक तो इस पे भी कमेंट करें और दूसरा ये भी बताइए सर। जी नियाजी साहब वन लाइनर इस पे दें, फिर मैं सईद काजी साहब से यही बात पूछूं। वन लाइनर ये है कि नवाज शरीफ साहब को जो देखें ये असेंबली के अंदर ये कानून साजी करके अगर 5 साल के लिए वो नाअहल हो जाए तो 5 साल उनके पूरे हो चुके हैं। इमरान खान साहब जब नाअहल होंगे तो 5 साल उनको भी पूरे करने पड़ेंगे। तो इसलिए नवाज शरीफ साहब की नाअहली के लिए कानून साजी करना कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि ये कानून साजी ये लॉन्ग अरसा से ड्यू है, क्योंकि 63(1)(f) की कानून साजी कई दफा सुप्रीम कोर्ट कह चुके हैं कि असेंबली करे और उसमें वन टाइम के लिए जरा इस पे भी कमेंट इमरान खान ने आपने देखा कि फिर जो जलसे हैं उनकी सीरीज का ऐलान कर दिया है, तो क्या फर्क पड़ेगा सईद काजी साहब? जलसे तो खान साहब पहले भी कर रहे हैं, या इस बार आप समझते हैं कि वो खुद को रेलेवेंट रखने के लिए ये कर रहे हैं, या फिर वाकई कोई इलेक्शन की तैयारी शुरू कर दी है, कहीं से कोई यकीन दहानी तो नहीं करा दी गई उनको? फिर अगर हम कबूतर की तरह आंखें बंद कर लें तो उससे हकीकतें नहीं बदलती। इमरान खान एक नेशनलिस्ट मूवमेंट इस मुल्क में जो इनिशिएट या स्पर करने में कामयाब हो चुका है। कल अगर आप उनकी तकरीर गौर से सुने तो उसमें सारा सामान था, उसमें मजहब का भी जिक्र था, नेशनल प्राइड का भी जिक्र था, और लोग उनके पीछे चले गए, ये मैं बता दूं। और दूसरी बात यह, नाउ ही इज अ फोर्स टू रेकन विद। अब ये इररेलेवेंट है, उसको आप नायल कर देंगे, कोई एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के जरिए उसको रोक लेंगे, ये कर लेंगे। हर आने वाले दिन में जितने दिन ये एक डिसक्रेडिटेड गवर्नमेंट इस वक्त इन प्लेस है, ये इसका हर गुजरता हुआ दिन इमरान की पॉपुलैरिटी बढ़ा रहा है। इमरान की पॉपुलैरिटी सिर्फ उसकी हुकूमत खत्म करेगी, क्योंकि वो किसी बुनियादी माशी ढांचे की तब्दीली या वो कोई इनकलाबी नहीं है, बल्कि स्टेटस को के आदमी है। और यहाँ की जो मुख्तदर कुव्वतें हैं उन्हें शुक्र खुदा करना चाहिए कि इमरान खान भी स्टेटस को के आदमी है, क्योंकि वो इस सारी एंगर को, उन्होंने वो एंगर जो पिछले कई दहाइयों से थी उसको टैप कर लिया है। जो ये लोग जो इस अवाम के साथ ये डिक्टेटर और सियासत के नाम पे ये जो दुकानदार करते रहे हैं इस अवाम के साथ, वो जितनी एंगर थी वो एंगर दे दिया उसने, उसका रैलिंग पॉइंट वो बन गया है। अब आप नाहल करें, ये 2 नंबर अखबार जो है जो उनके बेसिकली माउथ पीस है, सारा मवाद मौजूद है, सारी वारदात ये जो मीडिया है ना वेस्ट का, इसकी औकात और इसकी हम सारी बात समझते हैं। और मैं भी खान साहब का वोटर तो नहीं हूं, मगर सवाल ये है कि वो एक ताकत बन गया है, अब उसे निपटना कैसे है? अब और जितने भोंडे तरीके से उसका ये रास्ता रोकने की कोशिश कर रहे हैं, नंबर 1 ये पूरी तरह एक्सपोज हो रहे हैं। जितने यहाँ अलायंसेस थे, मुख्तलिफ जो धड़े हैं या जो मुख्तलिफ जो यहाँ की कुव्वतें हैं, वो बिल्कुल नंगे होकर सामने आ गए
کہ سارے سب کا مالی انٹرسٹ کیا ہے. خود عمران نے تقسیم کر دیا ہے پورے سماج کو اور سماج میں موجود ہر چیز کو. میں یہ مواد پہلے موجود تھا. خان صاحب کا ایک اعتراض ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو نیوٹرلز ہیں وہ ادارہ اس وقت نیوٹرل ہے اور وہ میرا ساتھ کیوں نہیں دے رہا. آپ نے دیکھیں شہباز گل کا بیان بھی آپ نے دیکھا سنا, اور اس کے بعد خان صاحب نے اس سے مکمل طور پہ خود کو علیحدہ بھی نہیں کیا ہے. تو کیا خیال ہے, آپ سمجھتے ہیں ظاہر خان صاحب ایک سخت موقف تو اختیار کیے ہوئے ہیں نا, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اب خان صاحب کو اپنے موقف سے کچھ ہٹنے کی ضرورت ہے, کچھ بات چیت مذاکرات کی طرف آنے کی ضرورت ہے, ان کو اب یہ مشورے بھی دیے جا رہے ہیں, جو باتیں وہ صدر عارف علوی سے کہلوا رہے ہیں تو ان کو بھی کوئی فلیکسیبلٹی شو کرنی چاہیے. کل ویسے کوئی الٹیمیٹم نہیں دیا انہوں نے اس حکومت کو, نہ نیوٹرل کی اتنی کوئی بات کی. دیکھیں وہ آہستہ آہستہ سے نا وہ سمجھے ہیں, کچھ سیکھا بھی ہے انہوں نے اس 4-3.5 سالوں میں انہوں نے سیکھا بھی ہے. اور اگر آپ غور سے دیکھیں تو انہوں نے اپنی اسٹریٹجی تبدیل بھی کی ہے. اگر دیکھیں انہوں نے وہ فوری طور پر پکڑ لو 25 کو الیکشن کرنا ہے, یہ لانگ ڈران بیٹل ہوتی ہے. اور اس میں یہ کل اگر آپ ان کی تقریر تو وہ بہت بڑی نپی تلی تھی, جس طرح سے انہوں نے فوٹیج چلوائی, جس طریقے سے انہوں نے ایکسپوز کیا ان سب کو, یہ جو سارے وطن کی محبت میں مبتلا ہیں اور لوٹ مار میں جو ہے مصروف ہیں, تو وہ بڑی طریقے سے ان کو ایکسپوز کر رہے ہیں. اور اسے کوئی جلدی نہیں ہے, الیکشن وہ کرتے رہیں گے. انہیں بھی پتا ہے کہ جتنا الیکشن ڈیلے ہوگا. سعید قاضی صاحب کیا لگتا ہے کہ 25 سپٹمبر کو جو ضمنی انتخابات ہونے والے ہیں جہاں سے عمران خان 9 حلقوں سے کھڑے ہو رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ اس سے پہلے نااہل کروا سکیں گے, یا جنرل الیکشن سے پہلے یہ کام کروا دیں گے, یا آپ کو لگتا ہے کہ عمران خان اس مشکل سے بھی نکلے گا اور اگلی دفعہ بھی پاکستان تحریک انصاف کا وزارت عظمیٰ کا امیدوار آپ کے خیال میں عمران خان ہی ہوگا؟ دیکھیں میں اس لیے یہ اس کو بچگانہ حرکتیں کہتا ہوں. میں ایک مثال دے دیتا ہوں. بولیویا میں کو کروایا انہوں نے, اس طرح پاپولر لیڈر تھا عمران کی طرح, اس کے خلاف کو کروا کے ایک عورت کو امریکنز اور وہاں کی جو طاقتیں تھیں, اب کیا ہوا, وہ باہر ارجنٹینا میں بیٹھا ہوا تھا, وہاں اس نے الیکشن لڑا, اس کا وزیر خزانہ الیکشن جیتا, کچھ 60% ووٹ لیے اس نے, وہ واپس آ گیا, اور جس کے ذریعے کو کروایا وہ تھا وہ جیل میں ہے. تو میرا مطلب یہ ہے کہ بڑا دیکھ بھال کے آپ کو چلنا پڑے گا. عمران اس وقت آپ کے سماج کے اندر ایک لیڈر کے طور پر گھس گیا ہے. کیسے ختم ہوگا یہ کیا تھا, یہ ڈیڈ لاک کیسے ختم ہوگا؟ سب نے اپنی پوزیشنز لی ہوئی ہیں یہاں پہ. ضمنی الیکشن دیکھ لیں آپ, یہ ضمنی الیکشن دیکھ لیں, یہ اب اس کو ختم کرنے کی ہر طرح سے کوشش ہو رہی ہے, اور یہ جتنی کوششیں ہیں یہ سیلف ڈیفیٹنگ ہیں اور کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوں گی. ہاں پاور میں جب خان آ گیا تو 2 سال بعد اس کے یہ لوگوں کا بخار اتر جائے گا, کیونکہ وہ اسی نظام اور اسی سٹیٹس کو کے آدمی ہیں, انقلاب کے آدمی نہیں. حارث نواز صاحب, خان صاحب بار بار یہ بات کر رہے ہیں کہ مجھے فوج سے لڑانے کی سازش کی جا رہی ہے, لیکن خان صاحب یہ نہیں بتا رہے کہ یہ سازش کر کون رہا ہے. تو کیا سر واقعی اتنا آسان ہے کسی کو بھی فوج سے لڑا دینا؟ اور کیا جو فوج ہے اس کے پاس بھی تو سازش کے حوالے سے پھر کوئی ان کو بھی تو پتا ہوگا نا, یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ حکومتی اتحاد اس طرح کا کوئی تاثر دے رہا ہے, یا خان صاحب خود جانے انجانے میں اس طرف بڑھ رہے ہیں, یہ کام کر رہے ہیں؟ دیکھیں پارس, پہلے تو عمران خان نے بڑا موقع دیا ہے. بار بار جب آپ ذکر کریں گے کہ نیوٹرلز کا, پھر اس کے بعد آپ کہیں گے جانور ہوتے ہیں, پھر آپ کہیں گے اسٹیبلشمنٹ کا ذکر کریں گے, آپ سب سے بڑی ان کی غلطی یہ ہے کہ انہوں نے یہ گورنمنٹ کو, پی ڈی ایم کو موقع دیا کہ وہ ایک نیریٹو ایسا بنائیں جس میں فوج کے خلاف نظر آئے کہ وہ جا رہے ہیں اور اس کو وہ کیش کریں. اگر آپ کی سیاسی لڑائی ہے تو آپ سیاسی طریقے سے کریں, آپ پی ڈی ایم کے بارے میں بات کریں, پی ایم ایل این کے بارے میں بات کریں, پیپلز پارٹی کے بارے میں بات کریں, وٹ ایور یو وانٹ. وائی ڈو سے کہ جو ہے یہ اسٹیبلش شوڈ ناٹ بی نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے. یو شوڈ ناٹ گیٹ اینی سپورٹ فرام اینی ون, بیکاز نہ وہ ادھر ہیں اے پولیٹیکل ہوئے میں, دونوں کو سپورٹ نہیں کر رہے ہیں. سو آپ نے ایک گورنمنٹ کو موقع دیا اور اس کو کیش کیا. دین وین دے سارٹ کہ دے آر لوزنگ دا پولیٹیکل بیٹل, انہوں نے پھر آ کے زیادہ پریشر ڈالا. آپ نے دیکھا کہ اچانک 15-20 پریس کانفرنس ہوئے کہ جی الیکشن کمیشن پاکستان ڈیسیژن کیوں نہیں دے رہا فارن فنڈنگ کے اوپر, اور یہ نہیں کر رہا, اور اس کے بعد جو ان کی سارے کام روک کے انہوں نے یہ کیا, اور پھر جب یہ ڈیسیژن آ گیا اگین دے اسٹارٹڈ آف کہ جی آپ غدار ہو گیا, یہ ہو گیا. سو نیریٹو کیا ہونا چاہیے تھا؟ دیکھیں عمران نے نیریٹو دیا کہ جی یہ ایسے ایسے گورنمنٹ آئی ہے, وٹ ایور اٹ از. آپ کا کاؤنٹر نیریٹو تھا کہ آپ نے کوئی عوام کو ریلیف دیا. کیا عوام کے لیے آپ نے ڈالر کی قیمت کم کر دی, یا آپ نے پیٹرول کم کر دیا, یا آپ نے کوئی بہت اچھا ریلیف دے دیا؟ ریسٹ آپ نے نیب کو
विंग्स क्लिप कर दिए, आपने अपने केसेस को स्पेसिफिक तरीके से क्लियर कर दिया, इलेक्टोरल रिफॉर्म कर दी। ये अवाम में मेरे ख्याल में ये इमरान ने कैश किया, जिसकी वजह से उसने नैरेटिव बिल्ड किया और लोगों ने उसको बाय कर लेकिन दिया। इस वक्त एक बड़ी खतरनाक सूरत हाल ब्रिगेडियर साहब सामने आ रही है सर। आप देखें मरकज की हुकूमत जो है और जो 2 सूबों की हुकूमत है, लगता है वो दोनों एक दूसरे के सब ये आमने सामने हैं। पाकिस्तान में ऐसी सूरत हाल हमने पहले कभी नहीं देखी। अब अगर खान साहब कोई तहरीक चलाते भी हैं, कह रहे हैं ना वो इस वक्त बड़े पॉपुलर हैं, वो कोई तहरीक चलाते भी हैं तो ज़ाहिर है पंजाब के वसाइल इस्तेमाल करेंगे और फिर आप जानते हैं कि वफाक उनको रोकने के लिए अपने वसाइल इस्तेमाल करेगा। तो बताइए ये सूरत हाल फिर कहाँ जाके रुकेगी? आपने देखा शहबाज गिल को गिरफ्तार किया वफाकी हुकूमत ने, तो उन्होंने पंजाब के अंदर वो अता तारड़ और आना मशहूद के घर पे छापे पड़वा दिए सर, वो वहाँ पे शायद नहीं थे। तो सर ये किस तरह से मुल्क चलेगा? अगर कि कुछ पंजाब अगर मरकज में कुछ होगा तो उसका बदला पंजाब में या KPK में लिया जाएगा। मैं भारत यही मैं बात कर रहा हूँ। अब आप देखें कि द मोमेंट देयर इज अ पॉलिटिकल बिल को लॉगरेड हुए हैं, दोनों का अपना स्टांस बना हुआ है, ठीक है। लेकिन मैं ऑलवेज मेंटेन कि गवर्नमेंट के पास एक इनिशिएटिव होता है, गवर्नमेंट कैन डिफ्यूज सिचुएशन। अभी भी आज के एड्रेस में जो रात को किया प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने, उन्होंने कहा मैं मिसाक के मईशत के लिए बैठने के तैयार हूँ, बट इट नॉट स्पोक हुआ कि मिसाक जमहूरियत के लिए या पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के लिए, स्टेबिलिटी के लिए मैं चाहता हूँ कि चले हम सब मुमलिकत ने भी की है इनको बैठने की, कि सब बैठे मिलके, उसका कोई जवाब नहीं दिया जा रहा। देखें बात ये है कि क्या हम बैठ के सब ये तमाशा देखें कि आपस में लड़ रहे हैं और खुदा न खासा पाकिस्तान की इकोनॉमी भी तबाह हो रही है, पॉलिटिकल सिस्टम भी खराब हो रहा है और somebody has to take initiative. When I say initiative, आपका चेयरमैन सेनेट भी, आई वुड से प्रेसिडेंट भी हैं, चीफ जस्टिस हैं, you have to force them to sit together और वहाँ सारी चीजें डिस्कस कर लें, पॉलिटिकल डिसीजन लें, nobody has to force it. So that ये करेंगे तो मसला होगा, वरना तो मेरे ख्याल में we are heading toward more political stability means economic instability. ठीक है। अच्छा न्याय साहब एक आखिरी कमेंट आप इस पे कर दें सर। कहा जा रहा है इमरान खान को नाअहल कराने की साजिश हो रही है, वो खुद भी खतरा महसूस करे। आपके ख्याल में क्या इतना मवाद मौजूद है कि जिसकी बुनियाद पे इमरान खान नाअहल हो जाएंगे? जी कीजिए। पारिस पहले तो चंद कमेंट्स में जल्दी से आयशा पे देता हूँ। ये 2018 में ये पॉपुलैरिटी थी जो RTS को बिठाना पड़ा था, ये पॉपुलैरिटी थी जो 20 सीट पे नून लीग के टिकट वापस हुए थे, ये पॉपुलैरिटी थी कि 5 जगह पे नून लीग को डिस्क्वालीफाई किया था, बड़े पॉपुलर थे 2018 में। वो कौन सा शरानिगन था कि इमरान खान पॉपुलर हो गया। और 9 महीने पहले ये सफ बंद के खड़े थे नून लीग के बाहर MPs और मिन्नतें कर रहे थे कि हम नून लीग टिकट दे दें कि नवाज शरीफ साहब को तारीख के यही तो गलती की है, यही तो गलती की है ना, बात हुई है, यही तो गलती की है। नहीं मेरी बात तो मुकम्मल होने दे पारिस बीवी, मेरी बात तो मुकम्मल होने दे। तो ये रेकन्ड विद थे उस वक्त नवाज शरीफ। देखिए जो डायनेमिक्स होते हैं, जो वेरिएबल्स होते हैं, चेंज होते हैं। मैं कोई इसको चैलेंज नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये कहाँ से आता है कि इमरान खान तलाशी ना दे, ये कहाँ से आता है कि करप्शन का वो हिसाब ना दे, ये किस वक्त कहाँ से बात आती है? पॉपुलर लीडर है जी, स्टेटस को आ गया जी, फलानी चीज आ गई है जी। एक बंदे ने चोरी की है और पकड़ा ही है रंगे हाथों। मुझे बताएं कि जो स्टैंडर्ड नवाज शरीफ को इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को चोरी करने डिस्क्वालीफाई करने के लिए वज़ीर-ए-आज़म है, वो क्राइटेरिया सुप्रीम कोर्ट के 5 जजेस ने सेट है, जमानत पे है, क्राइटेरिया के ऊपर ही हारे को परखा जाएगा। आपका वज़ीर-ए-आज़म इसके अंदर किसी के लिए कोई छूट नहीं है। आज जरा प्रोग्राम का टाइम जल्दी खत्म हो गया। जमानत पे कौन नहीं, जमानत पे यहाँ पे सारे जमानत पे है, आप ड्राइवर रखें, अगर आप ड्राइवर रखें आपको पता चले कि मेरा ड्राइवर जमानत पे है, आप उसे ड्राइवर नहीं रखेंगे, मगर आपने प्राइम मिनिस्टर मेरा ड्राइवर सारे के साथ देखो ना, आप पकड़े तो गए हैं, आप पकड़े आपके ड्राइवर भी जमानत पे हैं, टेलीफोन ऑपरेटर सारे के सारे जाली अकाउंट में और भाई सारे जमानत पे हैं, इनके साथ क्यों ना लॉन्ड्रिंग करते रहे हैं, क्यों ना तलाशी ली जाए कि इमरान खान साहब छोड़े यार, आपका क्यों ना आप एक ग्रैंड पेशा को नौकर नहीं रखते अपने घर में। यहाँ पे आप जो आंखें बंद, मुझे बताएं कि क्या सा कानून है जो कहते हैं इमरान खान तलाशी ना दे? ठीक से ही कह रहे हैं इमरान खान हिसाब जिनको आप सपोर्ट कर रहे हैं बड़े कहते मैं नेक आदमी हूँ, दे तलाशी। तलाशी होती है तो कहते हैं जी फलाना फलाना की साख नहीं है। मैडम मैं ये बात कह रहा हूँ, ये पारस जाज़ेब साहब आप एक ड्राइवर रखेंगे जिसको आपको पता हो कि ये पेंडिंग ट्रायल है और जमानत पे है, वो कोई चीज होती है। चलें सर कैसा जरा जमानत को छोड़ें, किसकी जमानत नहीं है? इमरान खान के लिए तलाशी यार उसको अंदर कर दें, मालूम अंदर कर दें, पहले बना था। आप ही थे
آپ بغیر کوئی آدمی عمران خان بڑی انٹرسٹنگ ڈیبیٹ آپ نے شروع ہو گئی لیکن میرے پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا آپ کے بغیر بندہ عمران کو ملتا نہیں تھا لڑے کس کا اور حارث بہت بہت شکریہ سر کسی اگلے شو میں اس ڈیبیٹ کو ذرا آگے بڑھا لیں گے بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کے لیے اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے اللہ نے کے بعد